बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम, इस वीडियो को बग़ैर तासब के मुकम्मल देखिएगा। इस वीडियो में शिया और सुन्नी जो इस्लाम के दो बड़े मज़ाहिब हैं उनके बारे में तफसील से बताया जाएगा कि शिया की इब्तिदा कहाँ से हुई और अहले सुन्नत की इब्तिदा कहाँ से हुई, शिया कहाँ से चले और अहले सुन्नत कहाँ से चले। सिर्फ फ़र्क ये है कि शिया और सुन्नी के बाकी तमाम अक़ायद जो हैं वो एक हैं, सिर्फ एक जगह पे जाके फ़र्क होता है। शिया रिसालत के बाद यानी रसूलुल्लाह के बाद, मोहम्मद मुस्तफ़ा के बाद इमामत को लेते हैं और अहले सुन्नत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद खिलाफत को लेते हैं। आए वीडियो की तरफ चलते हैं, उसमें बाकायदा तौर पे मुकम्मल वजाहत की जाएगी। अकीदा सबसे पहले क्या चीज है? अकीदा। अकीदा में तमाम मुसलमान आपस में जहां तक मुश्तरक हैं। सबसे पहले हमने बताया था कि अकीदे में सबसे पहले आपका ईमान होना चाहिए। किस पे? अल्लाह पर। किस पे ईमान होना चाहिए? उस किसी बंदे का अगर अल्लाह पे ईमान नहीं है तो वो मुसलमान नहीं है। इसके अलावा दूसरी चीज है मुहम्मद रसूलुल्लाह। जो बंदा भी मोहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ता है, जिसका मोहम्मद मुस्तफ़ा पर ईमान है, वो क्या है? मुसलमान है। इसके अलावा हमने क्या कहा था कि सिर्फ मोहम्मद मुस्तफ़ा पर ईमान नहीं रखना। मोहम्मद मुस्तफ़ा के अलावा आपने 1,23,999 अंबिया जो गुजरे हैं उन सब पे आपने क्या करना है? ईमान रखना है। इसी तरह आपने फकत कुरान पे ईमान नहीं रखना। कुरान के अलावा आपने जो 3 कुतुब हैं या खुदा की तरफ से अंबिया पर जो सहीफे नाज़िल हुए हैं उन तमाम नाज़िल करदा सहीफे या किताबें, चाहे तौरात है, चाहे ज़बूर है, चाहे इंजील है, चाहे कुरान है, सब पर आपने क्या करना है? ईमान रखना है। और इसी तरह खुदा ताला की तरफ से जो मलाइका हैं, जो फरिश्ते हैं, उन पर भी आपने ईमान रखना है और यौमे आखिरत पर ईमान रखना। ये सारी चीजें जो है हमारे और अहले सुन्नत के यहाँ मुश्तरक है। अब अकीदे में अहले सुन्नत से अहले तशय्युअ जुदा हो जाते हैं। बाकी तमाम चीजें जिस तरह अहले सुन्नत का अल्लाह पर ईमान है, इसी तरह अहले तशय्युअ का है। बाकी जो चीजें मैंने बयान की हैं, सबका आपस में ईमान क्या है? मुश्तरक है। सब जो है इन चीजों पर ईमान रखते हैं। इनके अलावा अगर कोई बंदा भी अपने आप को सुन्नी कहे या शिया कहे और किसी एक चीज पर भी उसका ईमान नहीं है, ना वो सुन्नी है ना वो शिया है, बल्कि वो मुसलमान ही नहीं है। अब जुदा कहां से होते हैं? हमने बयान किया था जुदा होते हैं अहले सुन्नत और अहले तशय्युअ। अकीदे के हवाले से अहले सुन्नत के यहाँ खिलाफत है। अहले सुन्नत के यहाँ क्या है? खिलाफत। और अहले तशय्युअ के यहाँ क्या है? इमामत। ये दो चीजें हैं जो आपस में एक दूसरे को जुदा करती हैं। नबी पाक तक सबका एक ही रास्ता है, एक ही मंजिल है, एक ही सबका प्लेटफॉर्म है। कहते हैं कि दीन नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाज़िल हुआ था, वो लेकर आए थे। लेकिन आगे जुदा कहां से होते हैं? ये खिलाफत पे आ जाते हैं और अहले तशय्युअ इमामत पे। अब खुलफा कितने हैं? खुलफा कितने हैं? 4। पहले खलीफा का नाम क्या है? हजरत अबू बकर सिद्दीक। और दूसरे खलीफा का नाम क्या है? बोले ना। हजरत उमर फारूक। और तीसरे खलीफा का नाम क्या है? हजरत उस्मान गनी। चौथे खलीफा का नाम क्या? हजरत अली। अब ये खुलफा के 4। अब इधर अहले तशय्युअ में इमामत है। इमाम कितने हैं? 12। अब अहले तशय्युअ यहां से दीन पैगंबर के बाद जो दीन लेते हैं वो इमामों से लेते हैं, और खुलफा की जो अहले सुन्नत हैं वो खुलफा से दीन को लेते हैं। अब मजे की बात यहां पर यह है, बहुत ही अहम बात यह है कि अहले सुन्नत के जितने भी मज़ाहिब हैं, जो मसलक हैं, फिक्र हैं, वो कितनी हैं? 4। कितनी हैं?
चार। कौन कौन सी फिक है? एक फिका हनफी, फिका हनफी। नंबर 2 कौन सी फिक है? फिका मालिकी। नंबर 3 कौन सी फिक है? फिका शाफी। नंबर 4 कौन सी फिक है? फिका हम्बली। अब इनके खुलफा भी 4 हैं, इनकी फिका भी क्या है? 4 है। दीन कितने हैं? एक। पैगंबर कितने हैं? यानी आखिरी नबी कितने हैं? एक। जिनसे हमने शरीयत दी है वो कितने हैं? एक। अब बात यह है कि अगर इन चारों फिका को, अगर चारों फिका को, 4 इमामों की फिका को इनके साथ अगर हम टेली करें, अगर चारों की फिका एक हो, इनके साथ चारों की फिका मिलती हो, तो फिर मजे की 4 फिक अहले सुन्नत के यहाँ हैं, जो कि हमारे इलाके में जिला मानसरा में सबसे ज्यादा जो है वो क्या है? फिका हनफी है। जो यहाँ पर हाथ बांध के नमाज पढ़ते हैं फिका हनफी है। और बाद जो है वो अहले हदीस वाले फिका हम्बली है, वो क्या करते हैं? यहाँ पर हाथ बांध के वो नमाज पढ़ते हैं। ये भी अफराद बहुत सारे हमारे मानसरा में हैं, लेकिन हमारे यहाँ जो राइज है वो फिका हनफी है। इस फिका हनफी में आपको बरेलवी भी मिलेंगे, इस फिका हनफी में आपको देवबंदी भी मिलेंगे। फिका हनफी में कौन कौन से मिलेंगे? आपको बरेलवी भी मिलेंगे, फिका हनफी में आपको देवबंदी भी मिलेंगे, ये दोनों आपको मिलेंगे। अब बात यह है, अब यहां से फिका हनफी में जब जो बरेलवी हैं वो मायल किसकी तरफ हैं? जो सादात, ज्यादातर सादात है। जो बरेलवी हैं वो मानते, उनका रास्ता, उनसे मानना ये सिर्फ खुलफा को मानते हैं, ठीक है? खुलफा को मानते हैं, लेकिन साथ साथ वो क्या करते हैं? जिस तरह हमारे खैराबाद में, बागा में, पटिया में, या इसके अलावा बाकी जो आपने देखे हैं सादात, वो जिला मानसरा के जो सादात हैं जिनका उठना बैठना ज्यादातर औलिया अल्लाह से रहा है, तो वो अक्सर अफराद जो हैं वो क्या करते हैं? वो खुलफा को मानते हैं। क्या कहते हैं? पहले खलीफा हज़रत बकर सिद्दीक हैं, इसी तरह तरतीब से खुलफा को भी मानते हैं, और साथ क्या करते हैं? इसी तरह वो इमामों को भी मानते हैं। उनसे पूछें, आप घर जाके देखिए, हम यहाँ पे सब सादात बैठे हुए हैं, हमारे घर में कोई शिया है, कोई सुन्नी है। आप घर पे जाकर कहें आप इमाम अली को मानते हैं? क्यों नहीं मानते? आप अच्छा मानते हैं। इमाम हसन को मानते हैं? जी मानते हैं। इमाम हुसैन को मानते हैं? मानते हैं। ये कहने का मतलब ये है कि आपको इस फिका वाले, मैं बाकी फिका की बात करूंगा लेकिन वो अलग बात है, आपके टॉपिक की बात है, क्योंकि जो हमारे यहाँ फिका हनफी चल रही है, ये लोग खुलफा को भी मानते हैं, ये लोग इमामों को भी मानते हैं। इमामों को मानते हैं लेकिन इमामों को नहीं मानते। फर्क क्या हुआ? ये लोग क्या करते हैं? इमामों को मानते हैं लेकिन इमामों को नहीं मानते। यहाँ पे खुलफा को भी मानते हैं, खिलाफत को भी मानते हैं। खुलफा को भी मानते हैं, सिफला और खिलाफत को भी मानते हैं। यहाँ इमामों को मानते हैं लेकिन इमामत नहीं मानते हैं। इमामत ये किनकी मानते हैं? इमामत ये इनकी मानते हैं। इमामत किनकी मानते हैं? इमाम अबू हनीफा को मानते हैं। इमाम उनको मानते हैं, इमामत इनकी मानते हैं। क्यों? अब यहां पर दूसरी तरफ हमारे पास अहले तशरीह हैं जो कहते हैं, और अब यहां पे मजे की बात यह है कि यहां पर 4 फिक हैं। 4 फिकहा में इनके जो फिकही जो मसाइल हैं वो सबकी अलग है। अगर आपको और फिकी मसाइल का पता ना हो, इतनी ज्यादा मत जाए फिकी मसाइल में, वो मुख्तलिफ हो सकते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि एक चीज नमाज है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कई मरतबा, दिन में 5 मरतबा नमाजें थी, तो नबी पाक ने अपनी जिंदगी में कई मरतबा नमाजें पढ़ी हैं।
اس کے باوجود بھی یہ چاروں کے چار فقہ والے نماز ایک جیسی نہیں پڑھتے ہیں. ان کا طریقہ کیا ہے؟ فقہ حنفی کا طریقہ الگ ہے. ہاتھ باندھتے ہیں لیکن ہاتھ الگ باندھتے ہیں. شافعی کا طریقہ الگ ہے, مالکی کا طریقہ الگ ہے, حنبلی کا طریقہ فقہ کا الگ ہے. سب کی نماز بھی ایک جیسی نہیں ہے. سب کی نماز بھی ایک جیسی نہیں ہے. ہر ایک کی نماز کیا ہے؟ مختلف ہے. اب ہم دوسری طرف آتے ہیں کہ عقیدے کے لحاظ سے تمام چیزوں پر ایمان لانے کے بعد کتابوں پر, رسولوں پر, فرشتوں پر, خدا پر, رسول پر, صحیفوں پہ, یوم آخرت میں ایمان لانے کے بعد اب یہاں پہ اہل تشیع جدا ہو جاتے ہیں امامت. اب اہل تشیع کے ہاں رسول اللہ کے بعد, رسالت کے بعد فوراً کیا ہے؟ امامت. اب ان کے ہاں کتنے امام ہیں؟ 12 امام. کتنے امام ہیں؟ 12 امام. اب ان 12 امام یہ نہیں ہے کہ یہ اہل تشیع 12 اماموں کو بھی مانے اور ساتھ 4 خلفاء کو بھی مانے. اہل تشیع کیا کرتے ہیں کہ ان کا مانتے ہیں کہ یہ رسول اللہ کے بے شک صحابی ہے, ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہ وہ خلافت کا انکار ہے. وہ کہتے ہیں خلافت نہیں ہے بلکہ ہمارے یہاں کیا ہے؟ امامت ہے. وہ خلافت کو مانتے ہی نہیں ہے. ان کو ماننا الگ بات ہے, ٹھیک ہے, آپ امام یاسر کو مانیں, آپ ابوذر کو مانیں, مقداد کو مانیں, لیکن خلافت کو نہیں تصور کرتے. ان کا کنسپٹ خلافت کا نہیں ہے بلکہ کنسپٹ کس کا ہے؟ امامت کا. اب ہم ان یہاں سے ہٹ کے کیا ہم یہاں پہ سوال کرتے ہیں کہ اہل تشیع کے ہاں امامت کے علاوہ یہ جو 12 امام ہیں ان کے علاوہ کوئی اور فرقہ ہے؟ جس طرح خلفاء 4 ہیں یہ الگ ہیں, یہ 4 فرقہ جو ہیں یہ الگ ہیں. تو اب اسی طرح کیا اہل تشیع میں بھی ہے کہ امام 12 ہیں اور اس کے علاوہ کوئی ان کی کوئی اور فقہ امام کوئی اور ہوں, خلیفہ کچھ اور ہوں, کیا اس طرح ہے؟ نہیں, اہل تشیع میں ایسا نہیں ہے. بلکہ ایک اور بات یہ ہے کہ یہاں پر فقہ 4 تھے, امام 4 تھے, فقہ 4 تھی, نمازیں کتنی تھی؟ 4. نمازیں کتنی تھی؟ 4 طریقوں سے نمازیں پڑھتے تھے. اب اہل تشیع میں امام کتنے ہیں؟ 12. فقہ وہی کیا ہے؟ 1. امام 12 ہیں لیکن فقہ کیا ہے؟ 1. یہ نہیں ہے کہ امام علی کی فقہ علوی ہے, امام حسن کی فقہ حسنی ہے, امام حسین کی فقہ حسینی ہے. ایسا نہیں ہے. جس طرح کے امام ابو حنیفہ کی فقہ حنفی تھی, امام احمد بن حنبل کی فقہ حنبلی تھی, اس طرح اہل تشیع میں نہیں ہے. ہر امام کی اپنی فقہ نہیں ہے. یہ کہتے ہیں کہ جو دین خدا کی طرف سے رسول اللہ پہ نازل ہوا تھا وہ دین ہو محمد مصطفیٰ نے کیا کیا؟ علی مرتضیٰ کو سپرد کیا. اب علی مرتضیٰ نے یہی دین کس کو سپرد کیا؟ امام حسن کو. اب انہوں نے کیا کیا؟ یہی دین کس کو سپرد کیا؟ امامت کس کو سپرد کی؟ امام حسین کو. اب امام حسین سے امامت کہاں پہ آتی ہے؟ امام زین العابدین علیہ السلام پہ. امام زین العابدین سے امامت کس پہ آتی ہے؟ امام محمد باقر علیہ السلام پہ. ان سے امامت کس پہ آتی ہے؟ امام جعفر صادق علیہ السلام سے. اب ان سے آگے چلتے چلتے امامت جو ہے آخری امام امام مہدی آخر زمان علیہ السلام پر آتی ہے. صلی علی محمد وآل محمد. اب ان کی جو 12 امام ہیں ان کی نماز بھی 12 طریقوں سے نہیں ہے بلکہ ان کی نماز کتنے طریقوں سے ہے؟ ایک طریقے سے. ان کے جو فقہی مسائل ہیں وہ بھی کیا ہے؟ ایک ہی طریقے سے. یعنی اب ہمارے پاس 2 عقیدے کے حوالے سے باتیں ہو گئی, ایک اہل سنت کا عقیدہ اور ایک اہل تشیع کا عقیدہ. تو ہم نے امامت میں اس چیز کو جب جدا کیا تھا تو اہل سنت میں جو امامت کے قائل ہیں, امام ان کو مانتے ہیں. اہل سنت کے ہاں اگر آپ جائیں گے تو آپ کو نہ امام علی علیہ السلام کی نماز کی کوئی پٹی ملے گی, نہ آپ کو امام حسن علیہ السلام کی نماز کی پٹی ملے گی, نہ امام حسین علیہ السلام کی نماز کی پٹی ملے گی. کسی امام کی نماز کی پٹی آپ کو نہیں ملے گی, نماز کی کتاب آپ کو نہیں ملے گی. اگر آپ جائیں گے تو ان کے ہاں مسجد میں
یا کسی بھی جگہ پہ کسی بھی مکتب پہ یہاں پہ کتب خانے میں اگر آپ کہیں کہ میں اہل سنت سے تعلق رکھتا ہوں تو آپ کو کون سی نماز پڑھا دیں گے؟ نماز حنفیہ، نماز حنفیہ پڑھا دیں گے۔ آپ اہل سنت کیا کہتے ہیں؟ میں نے پہلے ایک بات کہی تھی کہ یہ لوگ اماموں کو مانتے ہیں لیکن امامت کو نہیں مانتے۔ اگر یہ 12 اماموں کو مانتے تو ان کے پاس نماز جعفریہ ہوتی، نہ کہ 4 اماموں میں سے ایک امام نماز حنفیہ جو امام ابو حنیفہ کی نماز ہے وہ نماز کی کتاب ہوتی۔ اس کے علاوہ جو دوسرا بنیادی فرق یہ ہے کہ اہل سنت کے ہاں رسالت کے بعد رسول اللہ کے بعد وہ صحابہ کرام سے دین لیتے ہیں، اور اہل تشیع رسول اللہ کے بعد اہل بیت سے دین لیتے ہیں۔ اور اہل سنت کے ہاں جو دیوبندی ہیں یا باقی فقہ ہیں، ان میں جو فرقے ہیں ان میں رسول اللہ کے بعد سب سے زیادہ فضیلت رکھنے والی ذات وہ حضرت ابوبکر صدیق ہے اور انہی سے دین لیتے ہیں۔ لیکن اگر بریلویت میں دیکھا جائے تو وہ دین ابوبکر صدیق سے لیتے ہیں، لیکن افضل جو ہے وہ مولا علی علیہ السلام کو مانتے ہیں، لیکن دین ان سے نہیں لیتے ہیں۔ اسی طرح اہل تشیع میں وہ اہل تشیع حضرت امام علی علیہ السلام کو افضل مانتے ہیں اور وہ انہی سے دین کو بھی لیتے ہیں۔ وہ یہ نہیں ہے کہ افضل کسی اور کو مانیں اور دین کسی اور سے لیں۔ تو اسی وجہ سے اہل تشیع کے ہاں رسول اللہ کے بعد سب سے افضل اہل بیت ہیں، ان کے بعد اہل بیت کے بعد صحابہ کرام ہیں۔ لیکن اہل سنت کے ہاں بعد از نبی افضل البشر ابو بکر کا یہ نعرہ لگاتے ہیں، اور اہل تشیع کے ہاں بعد از نبی سب سے افضل جو ہیں وہ علی علیہ السلام کی ذات ہے۔ بعض اہل سنت جو ہے وہ علی علیہ السلام کو خلفاء سے جو خلفائے ثلاثہ ہیں ان سے افضل سمجھتے ہیں، لیکن دین جو ہے وہ پھر بھی خلفاء ہی سے لیتے ہیں، اور بعض کے نزدیک جو ترتیب ہے خلفاء کی اور وہی ترتیب ہے افضلیت کی۔ ناظرین کرام، اس کے علاوہ اور بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو اہل سنت اور اہل تشیع میں مختلف ہیں، فروعی مسائل ہیں، تو ان میں مزید آدمی نہ پڑے، لہٰذا کوشش کیجئے گا کہ آپس میں تفرقہ بازی سے پرہیز کریں اور کوشش کریں کہ ایک دوسرے کے مقدسات کا احترام کریں۔ وما علینا الا البلاغ۔